अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान के 58th नेवी डे पर बात करेंगे। सऊदी अरब की चीन के रडार में दिलचस्पी, शुमाली कोरिया की नई सबमरीन की लॉन्चिंग, यूएई की इसराइली कंपनी के साथ बातचीत, चीन की हेलीकॉप्टर एक्सपो समेत दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाक बहरिया की जानिब से आज यौम बहरिया को रिवायती जोश और जज्बे के साथ मनाया गया है। 8 सितंबर 1965 को पाकिस्तान नेवी ने अपने से बड़े दुश्मन का बहादुरी से मुकाबला किया। यौम बहरिया ऑपरेशन सोमनाथ की एक शानदार याद है, जब पाक बहरिया के जंगी जहाज़ों ने हिंदुस्तान की अहम साहिली तंसीबात को न सिर्फ तबाह किया बल्कि उसके गरूर को भी नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया। पाक बहरिया की वाहिद आबदोज जिसका नाम गाजी था, उसने जंग के दौरान समंदर में अपनी बर्तरी बरकरार रखते हुए दुश्मन के लिए नाकाबिल शिकस्त रही, जिसकी वजह से हिंदुस्तानी बहरिया ने खुले समंदर में पाक बहरिया के बेड़े को चैलेंज करने की हिम्मत नहीं की। यौम बहरिया के मौके पर अपने पैगाम में पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी ने कहा है कि 8 सितंबर पाक बहरिया के अफसरों और जवानों की बहादुरी की अलामत है, जिन्होंने दवारका में कामयाब बमबारी के दौरान नाकाबिल तस्खीर जुर्रत और हिम्मत का मुजाहिरा किया। फ्रेंड्स, शुमाली कोरिया के मीडिया सोर्सेज के मुताबिक उनकी नेवी ने अपनी नई सबमरीन लॉन्च कर दी है। इस सबमरीन के बारे में माहिरीन का ख्याल है कि ये बुनियादी तौर पर सोवियत डिजाइन रोमियो क्लास सबमरीन को रिबिल्ड करके तैयार की गई है, ताहम ये उससे काफी हद तक मॉडर्न और एडवांस्ड है। इस सबमरीन की लॉन्चिंग सेरेमनी में शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन ने बाकायदा शिरकत की है, जबकि इस सबमरीन को 841 हल नंबर एलोकेट किया गया है। इस सबमरीन की खास बात यह है कि इस पर मौजूद 10 मिसाइल ट्यूब्स के साथ मिसाइल कंपार्टमेंट दिया गया है, जिसके बारे में इतलात है कि 10 सबमरीन लॉन्च न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल्स को लॉन्च कर सकता है। शुमाली कोरिया मुमकिना तौर पर इस सबमरीन पर पिगोक सॉन्ग फैमिली के सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल्स को इस्तेमाल करेगा। ये मिसाइल 1.5 से 1.8 मीटर डायमीटर रखता है, जबकि इसकी लंबाई 9.7 से 10.6 मीटर मुतवक्के है। इस मिसाइल को पहली मरतबा अक्टूबर 2021 में दिखाया गया था। फ्रेंड्स, सऊदी अरब की सरकारी कंपनी सामी और चाइना इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी ग्रुप कॉरपोरेशन के दरमियान सऊदी अरब की YLC-16 एस बैंड रेडार प्रोग्राम में शमूलियत से मुतालिक बातचीत चल रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी अरब मुमकिना तौर पर YLC-16 एस बैंड रेडार प्रोग्राम के लिए ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी का हसूल भी मुमकिन बनाने की कोशिश कर रहा है। वाज़ेह है कि इससे पहले चाइनीज कंपनी CETC के SLC-7 रेडार से मुतालिक भी सऊदी अरब की इस रेडार की एक्विजिशन से मुतालिक रिपोर्ट्स मंजर आम पर आ चुकी हैं। ताहम चीन के बारे में इतलात है कि वो इस रेडार की टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर करने पर अभी तक रजामंद नहीं हुआ। अलबत्ता चीन की जानिब से सऊदी अरब को ये रेडार फरोख्त किया जा सकता है। इस रेडार के बारे में चाइनीज मीडिया सोर्सेज का दावा है कि ये एक मल्टी फंक्शनल रेडार है जो कई तरह के टारगेट्स को लॉन्ग रेंज पर डिटेक्ट कर सकता है। इसकी खास बात यह है कि इसको हार्श एनवायरनमेंट्स में डिप्लॉय किया जा सकता है, जिसमें माउंटेन, आइलैंड्स और सी के अलावा डेजर्ट एरियाज काबिल जिक्र हैं। फ्रेंड्स, तुर्की ने अफ्रीकन कंट्री मोज़म्बिक के साथ डिफेंस इंडस्ट्री से मुतालिक कॉपरेशन को मजीद स्ट्रेंथन करने का एग्रीमेंट साइन किया है। मोज़म्बिक का एक आला सतही वफ़द 3 से लेकर 9 सितंबर तक तुर्की के दौरे पर है, जहां वो तुर्की की डिफेंस इंडस्ट्री से मुतालिक मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस के नुमाइंदों और तुर्क प्रेसिडेंसी ऑफ डिफेंस के सरबराह से मुलाकातें कर रहा है। तुर्की पहले ही काफ़ी हद तक अफ्रीका में अपने मिलिट्री असर रसूख को बढ़ाने में कामयाब रहा है और इस वक्त कई अफ्रीकन कंट्रीज तुर्क साख्ता TB2 ड्रोन्स इस्तेमाल कर रहे हैं। फ्रेंड्स, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की कंपनी एज ग्रुप के बारे में इतलात हैं कि वो इसराइली कंपनी राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम्स के साथ नए कटिंग एज एयर डिफेंस सिस्टम की डेवलपमेंट से मुतालिक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को लेकर बातचीत कर रहा है। इससे पहले यूएई के बारे में मीडिया में ये रिपोर्ट्स मंजर-ए-आम पर आई थी कि वो इसराइली साख्ता स्पाइडर मोबाइल मीडियम रेंज एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम में
دلچسپی رکھتا ہے اور اس کے علاوہ UAE کی جانب سے ممکنہ طور پر آئرن بیم ڈائریکٹڈ انرجی سسٹم بھی اسرائیل سے ایکوائر کیا جا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ رافائل ایڈوانس سسٹم اسپائڈر موبائل ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم کو بھی تیار کرتی ہے، جبکہ اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز کے ساتھ مل کر آئرن بیم ڈائریکٹڈ انرجی سسٹم پر بھی رافائل کی جانب سے کام کیا جا رہا ہے۔ البتہ اماراتی کمپنی اور اسرائیلی کمپنی کے درمیان نئے ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم سے متعلق تعاون کے بارے میں ابھی تک مزید معلومات دستیاب نہیں ہیں۔ فرانس چین کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق چائنیز پیپلز لبریشن آرمی کی جانب سے آنے والے دنوں میں منعقد ہونے والی ہیلی کاپٹر ایکسپو میں لیٹسٹ ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز کو پہلی مرتبہ ڈسپلے کیا جائے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چائنیز آرمڈ فورسز کی جانب سے ان مینڈ اور ان مینڈ اکوپمنٹ کو ڈسپلے کیا جانا بنیادی طور پر چین کی آرمڈ فورسز کی انٹیگریٹڈ آپریشنل کیپیبلٹی کو ظاہر کرتی ہے۔ چین کی جانب سے چھٹی ہیلی کاپٹر ایکسپو 14 سے لے کر 17 ستمبر تک شمالی چین میں منعقد کی جائے گی۔ اس ہیلی کاپٹر ایکسپو میں تقریباً 350 کمپنیاں اپنے 65 ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز کے ساتھ شرکت کریں گی۔ اس ایکسپو میں چین کے Z11WB ہیلی کاپٹر اور WZ16 ٹربو شافٹ انجن کو پہلی مرتبہ ڈسپلے کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ چین پہلے ہی نہ صرف Z10 اٹیک ہیلی کاپٹر بلکہ Z19 اور Z20 ہیلی کاپٹر کو باقاعدہ ڈیزائن اور ڈیولپ کرنے کے بعد اپنی مسلح افواج میں استعمال کر رہا ہے۔ فرینڈز، ساؤتھ کورین کمپنی ڈینل کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے اپنی 155 ملی میٹر کی T5 سیل پروپیلڈ ہوئٹزر کو 60 کلومیٹر سے زائد کی رینج پر ایمونیشن فائر کر کے کامیابی سے ٹیسٹ کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس سیل پروپیلڈ ہوئٹزر کو لانگ رینج پر کامیابی سے ٹیسٹ کیے جانے کا مظاہرہ 15 سے لے کر 17 اگست کے درمیان کیا گیا ہے۔ ڈینل کی جانب سے کہا گیا ہے کہ T5 سیل پروپیلڈ ہوئٹزر بنیادی طور پر ایک ہائیلی موبائل اور انکریزڈ فائر پاور رکھنے والی اور لو آپریٹنگ کاسٹ رکھنے والی ہوئٹزر ہے۔ کمپنی کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ اس کی سیل پروپیلڈ ہوئٹزر نے حالیہ ٹیسٹنگ کے دوران الٹرا لانگ رینج فائرنگ ٹیسٹ کنڈکٹ کرتے ہوئے 3 ڈیفرنٹ شاٹس کو 60.4 اور 60.9 کلومیٹر کی رینج پر فائر کرتے ہوئے ایک اور مائل سٹون اچیو کیا ہے۔ فرینڈز، UAE کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ ترک ساختہ TCG انادولو کیریئر کی ایکوزیشن میں دلچسپی رکھتا ہے۔ فرینڈز، 3 اگست کو اس سے پہلے ہم آپ کے ساتھ خبر شیئر کر چکے ہیں کہ ایک گلف نیشن ترک ساختہ TCG انادولو کیریئر کو ایکوائر کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے، تاہم اس وقت اس کنٹری کا نام ڈسکلوز نہیں کیا گیا تھا۔ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق UAE ممکنہ طور پر TCG انادولو کیریئر ترکی سے ایکوائر کر سکتا ہے۔ TCG انادولو کیریئر، جس کی ڈسپلیسمنٹ 27,000 ٹن سے زائد ہے، یہ ٹوٹل 30 مختلف ایئر کرافٹ کو اکاموڈیٹ کر سکتی ہے، جس میں اٹیک ہیلی کاپٹرز کے علاوہ ملٹی پرپز ہیلی کاپٹر اور ڈرونز یا ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ شامل ہیں۔ ترکی فیوچر میں TCG انادولو کیریئر پر بیکر کمپنی کے انڈر ڈیولپمنٹ TB3 ڈرون اور بیکر کمپنی کے ہی تیار کیے جانے والے قزل علمہ ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کو استعمال کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق UAE کی نیوی کے ایک ڈیلیگیشن نے اس سال جولائی کے مہینے میں ترکی کے شہر استنبول میں تزلا شپ یارڈ کا دورہ کرتے ہوئے اس شپ کو باقاعدہ ٹور کیا ہے۔ ممکنہ طور پر UAE کی جانب سے اس کیریئر اور ترک ساختہ TB2 ڈرونز کو ایکوائر کیا جا سکتا ہے۔ البتہ آپ اس بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں؟ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔